वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस अहम खबर से। सिक्योरिटी फोर्सेस के डेरा इस्माइल खान के मुख्तलिफ इलाकों में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 27 दहशतगर्द मारे गए। दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी दराबिन में सिक्योरिटी पोस्ट से टकरा दी। इन तमाम ऑपरेशन की क्या तफसीलात है जानेंगे लईकुर रहमान से। जी लईक, आगाह कीजिएगा। जी, सिक्योरिटी फोर्सेस ने डेरा इस्माइल खान के मुख्तलिफ इलाकों में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए गए, जिसके दौरान 27 दहशतगर्द मारे गए हैं। मजमूई तौर पर जो सामने इतलात आई हैं सामने, उसके मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से सबसे पहले दरा जिंदा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया। इस ऑपरेशन में दहशतगर्दों के ठिकानों को तबाह भी किया गया और 17 दहशतगर्द मारे गए। दरीसना कराची में भी इंटेलिजेंस बेस्ड एक और ऑपरेशन किया गया, जिसके नतीजे में 4 दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल किया गया। इस कार्रवाई में दहशतगर्दों के जो मुख्तलिफ ठिकाने थे उनको भी तबाह किया गया। ताहम सिक्योरिटी फोर्सेस के 2 एहलकार बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए हैं। दरीसना ये बताऊं कि सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट के ऊपर दहशतगर्दों की तरफ से एक बारूद से भरी गाड़ी को टकराया गया। दराबंद का ये इलाका है जहां पर सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमले करने के लिए खुदकुश हमलावर भी अंदर दाखिल हुआ और उसने खुद को उड़ाया। 6 दहशतगर्द थे। इस वाक़े में जो धमाके हुए उसके नतीजे में इमारतें गिर गईं और उस इमारत गिरने से 23 बहादुर जवान शहीद हुए। तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस ने जवाबी कार्रवाई में जो दीगर 6 दहशतगर्द हमलावर थे उनको भी जहन्नुम हासिल किया है। इलाके में किसी भी मुमकिन दहशतगर्द की मौजूदगी और उसके खात्मे के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन भी किए गए और साथ ही सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से इस तरह का इरादा किया गया कि हर कीमत पर दहशतगर्दी का खात्मा यकीनी बनाया जाएगा। जी ठीक है, लईकुर रहमान इस हवाले से आगाह कर रहे थे। मुख्तलिफ इलाकों में ये ऑपरेशन किए गए हैं। दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी दराबिन में सिक्योरिटी पोस्ट से टकरा दी है। खुदकुश हमले में इमारत की छत गिरने से 23 बहादुर जवान शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने डेरा इस्माइल खान की मुख्तलिफ इलाकों में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए। और इस हवाले से बात करेंगे, हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उन्होंने इस हवाले से क्या कहा है, उनसे पूछते हैं। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, आपसे जानना चाहेंगे जो आज मुख्तलिफ इलाकों में ऑपरेशंस किए गए हैं, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? एक बहुत ही कामयाब ऑपरेशन हुआ। आई एम सो हैप्पी कि ये पूरी कौम को पता चलना चाहिए कि पाकिस्तान की मुसल्लह फौज सिक्योरिटी फोर्सेज किस जमा मर्दी से इनका मुकाबला कर रही हैं और आपके सामने 27 दहशतगर्द मारे गए हैं। 27 दहशतगर्द मारना इज अ बिग नंबर। मैं यहाँ पर तमाम सिक्योरिटी फोर्सेज को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने जिस तरीके से मारा, 2 हमारे लोग शहीद हुए हैं। इस चीज के मुसल्लह फौज डिटर्मिन्ड है कि मुल्क से दहशतगर्दी में खत्म करनी है और जितने भी ऐसे लोग हैं जो मुल्क में दहशतगर्दी कर रहे हैं उनको किसी जगह टिकने की जगह नहीं देंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद थे। DI खान में सिक्योरिटी फोर्सेस के दहशतगर्दों के खिलाफ मुख्तलिफ ऑपरेशन, सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर जवाबी कार्रवाई में मुजमई तौर पर 27 दहशतगर्द हलाक हो गए हैं। इस पर बात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वकार साहब, क्या कहेंगे ऑपरेशन पर आप? स्पेशली DI खान के जो पहाड़ी इलाके हैं, दराबंद और दराजिंदा वगैरह, इनमें आई थिंक मेजर रिपोर्ट्स थी और मेजर ऑपरेशन चल रहा है। इसी तरीके से बलुस्तान के उच्च इलाके हैं, वहाँ पे मेजर कार्रवाई की जा रही है। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन बेस करके टारगेटेड ऑपरेशन चल रहे हैं। इसके अंदर जो है फौज पाकिस्तान को काफ़ी कामयाबी मिली और 27 दहशतगर्दों को ठिकाना लगाया गया। पाकिस्तानी कौम हमारे साथ है और इंशाल्लाह ताला इसमें पूरी कामयाबी हासिल होगी। पाकिस्तान ने तो अपने एरिया महफूज करना है और उसके लिए चाहे जितनी कुर्बानी देनी पड़े, इंशाल्लाह मुसल्लह अफवाज, पुलिस, लॉ एनफोर्समेंट, फ्रंटियर फोर्स तमाम इस चीज़ को इंश्योर करेंगे। बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब इस पर अपना तजिया दे रहे थे। और सिक्योरिटी फोर्सेस ने डेरा इस्माइल खान की मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान 27 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया, जबकि इस दौरान पाक फौज के 23 जवान शहीद भी हुए। पाक फौज के ताल्लुकात आमा के मुताबिक डेरा इस्माइल खान में 11 और 12 दिसंबर के दरमियान शब दहशतगर्दों की सरगर्मियां देखने में आई और DI खान के इलाके दराजंदा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया, जिस दौरान 17 दहशतगर्द हलाक किए गए। आपको बताएं कि ISPR का ये बताना है कि 6 दहशतगर्दों ने दराबिन में सिक्योरिटी फोर्सेस के पोस्ट पर हमला किया, जिस दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस ने चौकी पर दहशतगर्दों के दाखिले की कोशिश को नाकाम बनाया। ताहम इसके बाद दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी को चौकी से टकरा दिया, जिसके नतीजे में होने वाले धमाकों से इमारत गिर गई और मुतादिद अमवात हुई। ISPR के मुताबिक इलाके में तमाम 6 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया, जबकि इस दौरान 23 बहादुर सिपाहियों ने शहादत को गले भी लगाया। ISPR का यह
बताना है कि दरजिंदा के इलाके में ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों को ठिकाने उनके तबाह किए गए। और ISPR का यह भी बताना है कि कराची में खुफिया इत्तलात पर भी ऑपरेशन किया गया, जिसके दौरान दहशतगर्दों के ठिकाने को तलाश किया गया, जबकि शदीद फायरिंग के तबादले में 2 बहादुर जवान भी शहीद हुए। हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ दहशतगर्दी की कई कार्रवाइयों में मुलव्वस थे और हलाक दहशतगर्द मासूम शहरियों के कत्ल में भी सरगर्म थे। कार्रवाइयों के दौरान असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद किया गया है। इलाके में मौजूद दहशतगर्दों को खत्म करने के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन किए जा रहे हैं। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। हमारे बहादुर सिपाहियों की ऐसी कुर्बानियां हमारे अज़्म को मजीद तक़वियत देती हैं। DI खान के इलाके में मुख्तलिफ ऑपरेशन किए गए, जिसके दौरान 27 दहशतगर्द मारे गए। दहशतगर्दों की मौजूदगी की इतला पे दरअंदा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया, जिसमें दहशतगर्दों के ठिकाने को तबाह किया गया। 17 दहशतगर्द मारे गए। कराची में भी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया, जिसमें दहशतगर्दों के ठिकाने को मौसर अंदाज में निशाना बनाया गया। सिक्योरिटी फोर्सेज के डेरा इस्माइल खान के मुख्तलिफ इलाकों में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 27 दहशतगर्द मारे गए। दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी तरबदन में सिक्योरिटी पोस्ट से टकरा दी। खुदकुश हमले में इमारत की छत गिरने से 23 बहादुर जवान शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने डेरा इस्माइल खान के मुख्तलिफ इलाकों में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए, जिसके दौरान 27 दहशतगर्द मारे गए। दहशतगर्दों की मौजूदगी के इतला पर दरअंदा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया, जिसमें दहशतगर्दों के ठिकाने को तबाह कर दिया गया। 17 दहशतगर्द मारे गए। कराची में भी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया, जिसमें दहशतगर्दों के ठिकाने को मौसर अंदाज में निशाना बनाया गया। इस कार्रवाई में 4 दहशतगर्द मारे गए। शदीद फायरिंग के तबादले में वतन के 2 बहादुर सपूत बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। मारे गए दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज के खिलाफ दहशतगर्दी की मुतादिद कार्रवाइयों के साथ साथ मासूम शहरियों के कत्ल में भी सरगर्म थे। कार्रवाइयों के दौरान असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद किया गया। एक और वाक़े में 12 दिसंबर को अलसुबह 6 दहशतगर्दों के एक ग्रुप ने तरबन में सिक्योरिटी फोर्सेज की चौकी पर हमला किया। दहशतगर्दों के चौकी में दाखिल होने की कोशिश को मौसर तरीके से नाकाम बना दिया गया, जिसके बाद दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी को चेक पोस्ट से टकरा दिया। साथ ही खुदकुश हमला भी किया गया। धमाकों के नतीजे में इमारत गिर गई। इस वाक़े में 23 बहादुर जवान शहीद हुए, जबकि तमाम 6 दहशतगर्दों को मौसर तरीके से जहन्नुम वासिल कर दिया गया। इलाके में मौजूद किसी भी दूसरे दहशतगर्द को खत्म करने के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन किए गए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मुल्क से दहशतगर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरअज़्म हैं और बहादुर सिपाहियों की ये कुर्बानी हमारे आज़म को मजीद मजबूत करती हैं। बिल्कुल, और दहशतगर्दों के खिलाफ ये ऑपरेशन तब तक जारी रहेंगे जब से इस मुल्क में एक दहशतगर्द का खात्मा कर दिया जाएगा। और आज भी DI खान के मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ ऑपरेशन किए गए और जिसके नतीजे में 27 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया है। दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला मिली थी। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन थे ये जो किए गए हैं और इसमें दहशतगर्दों के ठिकानों को भी तबाह किया गया है। 17 दहशतगर्द मारे गए हैं। कराची की बात करें तो वहां पर भी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया, जिसमें दहशतगर्दों के ठिकाने को मौसर अंदाज में निशाना बनाया गया और इस कार्रवाई में 4 दहशतगर्द मारे गए। शदीद फायरिंग के तबादले में वतन के 2 बहादुर सपूत भी बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए और मारे गए दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ दहशतगर्दी की मुतादिद कार्रवाइयों के साथ साथ मासूम शहरियों के कत्ल में भी सरगर्म थे। कार्रवाइयों के दौरान असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद किया गया है। एक और वाक़े में 12 दिसंबर को अलसुबह 6 दहशतगर्दों के एक ग्रुप ने दराबन में सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी पर हमला किया। दहशतगर्दों की चौकी में दाखिल होने की कोशिश को मौसर तरीके से नाकाम बनाया गया, जिसके बाद दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी को पोस्ट से टकरा दिया। साथ ही खुदकुश हमला भी किया। धमाकों के नतीजे में इमारत गिर गई और इस वाक़े में 23 बहादुर जवान शहीद भी हुए। इस पर बात करेंगे। डॉक्टर कमर हमारे साथ मौजूद हैं, ये सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। सिक्योरिटी फोर्सेस के डेरा इस्माइल खान के मुख्तलिफ इलाकों में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 27 दहशतगर्द मारे गए हैं, क्या कहेंगे इस पर आप? देखिए जी, पाकिस्तान के जो आपको पता है अफवाज मुसलसल दहशतगर्द ग्रुपों के पीछे हैं और हमले कर रहे थे उनको खत्म करने के लिए, लेकिन ये ब्लो बैक उनकी तरफ से जाहिर बात है ये चीजें आती हैं। लेकिन इम्पोर्टेंट चीज इसमें यह है कि पाकिस्तान बारहा अफगानिस्तान को ये कह चुका है कि जो दहशतगर्द ग्रुप जिन्होंने पनाह लेके रखी है अफगानिस्तान में और जिनके बारे में अफगान जो लीडरशिप है वो एक सॉफ्ट कॉर्नर रखती है और वो जो बेसिस मौजूद है अफगानिस्तान के अंदर उनको खत्म किया जाए।
ہم تو ان کو خارجی کہتے ہیں. آپ کو یاد ہے تھوڑا عرصہ پہلے پاکستان نے پیغام پاکستان کے نام سے ایک فتویٰ بھی آیا تھا اور اس حوالے سے بات ہوئی تھی کہ پاکستان جو ہے وہ نہیں خارجیوں کو رکھ سکتا اور ہماری عوام, ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسی, ہماری پولیس, ہمارے معاشرے نے ان لوگوں کو ریجیکٹ کر دیا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایک کوشچن آتا ہے جی کہ ایک سوئفٹ جسٹس کا, ہمیں ان دہشت گردوں کو ایک تو کائنیٹک آپریشن کے ذریعے ختم کر رہے ہیں, لیکن ہم ملٹری کورٹس کو بھی اپنی انگیج کرنا ہے اور ان کو ان کی ایفیکیسی بڑھانی ہے تاکہ ملٹری کورٹس کے ذریعے ہم سوئفٹ جسٹس بھی کر سکیں. اور پریشر ڈالنا ہے افغانستان کے اوپر ود انٹرنیشنل کمیونٹی اور ریجنل پارٹنر جو پاکستان کے ہیں, ایران کو ساتھ ملا کے, سینٹرل ایشین ممالک کو, رشیا کو, چائنا کو, اور افغانستان کو کہیں کہ بھائی یہ آپ ان کو لگام ڈالیں. آپ نے ٹھیک ہے ان کے ساتھ مل کے امریکہ کے ساتھ دہشت گردی, اس وقت آپ ان کو لڑتے تھے ان کے ساتھ جب امریکہ دہشت گردی کی جنگ لڑ رہا تھا افغانستان میں, لیکن اب افغانستان ایک اسٹیٹ ہے, وہ جتھا نہیں ہے, وہ ایک نان اسٹیٹ ایکٹر نہیں ہے. چائنا ان کے ہاں سفیر بھیج رہا ہے, انہوں نے چائنا کے ہاں سفیر بھیجا ہے. دنیا افغانستان میں سوچ رہی ہے کہ ہم کو کاروبار کریں ان کے ساتھ, اور افغانستان کو چاہیے کہ اب پاکستان میں کیونکہ میکرو اکنامک اسٹیبلٹی آ رہی ہے, آپ کو پتہ ہے حال ہی میں پاکستان کی آرمی چیف جو ہیں وہ یو ہی گئے ہوئے تھے, کویت گئے ہوئے تھے ہمارے کیئر ٹیکر وزیر اعظم کے ساتھ, اور وہاں بھی یہی بات ہوئی کہ اب اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ آئے گی بلوچستان کے اندر. میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو پاکستان کے اندر جو میکرو اکنامک اسٹیبلٹی کو آ رہی ہے اس کو بالکل پاکستان میں اس اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے اور افغانستان کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ ایک جتھا نہیں بلکہ ایک اسٹیٹ ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر قمر چیمہ, اس حوالے سے آپ اپنے تجزیہ دے رہے تھے. وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. اب آپ کو لاہور لیے چلیں گے جہاں پہ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی میڈیا سے بات کر رہے ہیں. نہیں ہو سکتی, لیکن جو بڑے سینٹرز ہیں وہاں پہ ہم نے ان کو ریویمپ ضرور کیا. سر یہ بتائیے گا کہ آؤٹ ڈور پچھلے 16 روز سے بند ہے. ڈاکٹرز, آپ کا ایک کل بیان تھا اس کو بڑا ہائی لائٹ کیا گیا ہے کہ جی آپ نے ان پر ایک ایلیگیشن لگایا ہے, اور آج انہوں نے پریس کانفرنس میں آپ پر یہ ایلیگیشن لگایا ہے کہ منسٹر 10% آپ کو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جتنی بھی ریویمپنگ ہو رہی ہے, اور یہ کہا گیا ہے کہ جو کل بیان دیا گیا ہے اس پر معافی مانگی جائے, نہیں تو 72 گھنٹے میں تمام سروسز تمام اسپتالوں سے بند کر دی جائیں گی. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ ان کا نام ہی نہیں لیا تھا سر جواب بھائی جان جواب ایک آپ نے کہا کہ ڈاکٹر جو کام نہیں کرتے وہ حرام کھاتے ہیں, تو اسپیسیفک کن لوگوں کے لیے تھا؟ کیونکہ وائی ڈی تو اس پر سیاست کر رہی ہے کام کرنے کی بجائے. دیکھیں, میں بڑا کلیئر ہوں, کل بھی کلیئر تھا, آج بھی کلیئر ہوں. میری اسٹیٹمنٹ صرف ڈاکٹرز کے لیے نہیں تھی. ڈاکٹرز کا نام لیا, پھر میں نے CNW کا نام لیا, پھر میں نے باقی ڈپارٹمنٹس کا نام لیا. جو بندہ, اگر میں اس ٹائم حکومت سے تنخواہ لے رہا ہوں اور کام کر رہا ہوں اور میں اپنا کام پورا نہیں کرتا تو میں بھی اسی کیٹیگری میں فال کرتا ہوں. یہ صرف ان لوگوں کے لیے جو کام اپنا 8 گھنٹے بھی پورے نہیں کرتے, یا ایک ہفتے میں جتنے آپ کے آورز ہیں وہ پورے نہیں کرتے. اگر CCPO لاہور دن میں 8 گھنٹے کام کرنا ہے یا 16 گھنٹے کام کرنے کے بجائے 4 گھنٹے کام کریں تو ان کی پولیس بھی اس کیٹیگری میں آ جاتی ہے. تو ہر وہ بندہ, بھائی میرے اپنے گھر میں ڈاکٹر ہے, میری فیملی میں ڈاکٹر ہے, میں نے واپس گھر بھی جانا ہے, تو میں کسی صورت ڈاکٹرز کو نہیں کہہ سکتا, بیکاز ڈاکٹرز ہمارے لیے بہت مقدم ہے اور ہمارے میجورٹی ڈاکٹرز بہت اچھا کام کر رہے ہیں. وہ جس کی ڈیوٹی 8 گھنٹے ہوتی ہے وہ بیچارہ 12 گھنٹے کام کر رہا ہوتا ہے. ہاں, بیچ میں بالکل لوگ ہیں جو ڈنڈی مارتے ہیں, اور میں اسپیسیفک ان لوگوں کے لیے ہوں جو کام نہیں کرتے, جو کام چھوڑ دیتے ہیں. میرا اس میں بڑا کلیئر میسج ہے کہ وہ ان لوگوں کے لیے, اور جہاں تک رہی ان کی بات, وہ جو شوق ہے پورا کر لیں, میں اس کے اوپر کوئی کمنٹ نہیں کروں. کہ آؤٹ ڈور کھلوانے کے لیے کیا اقدامات کریں, کیونکہ ریویمپنگ ایمرجنسی جو چل رہی ہیں تو وہ پیشنٹ بڑا جو ہے وہ پریشان ہے اس ٹائم پہ. آؤٹ ڈور کے حوالے سے بتا رہے ہیں کہ کیا اقدامات کرنے جا رہے ہیں. سر یہ اسی سے سوال کہ یہ جو ایسوسیشنز ہیں اور وہ گنڈا گردیاں کرتی ہیں, ہڑتالیں کرتی ہیں, آپ محکمہ داخلہ کو کیوں نہیں لکھتے ایسی ایسوسیشنز کے خلاف کہ آئے دن کوئی مسئلہ ہوتا تو ہڑتال کر کے بیٹھ جاتے ہیں؟ میری بات سنیں, جو میرے تھوڑی سی نالج ہے وہ یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر کے مطابق ڈاکٹرز کو اسٹرائک کی اجازت نہیں ہے, اٹس انلیگل. اور انلیگل چیز آپ جس طرح مرضی اس کو جسٹیفائی کریں, لاہور ہائی کورٹ آرڈر. جہاں تک رہی بات کہ وہ
آپ نے پہلے سوال کیا کہ میرے پہ الزام والی بات کی. میں 1 روپیہ بھی حرام کھانے والے پہ لعنت بھیجتا ہوں, چاہے وہ میں خود ہوں. اور میں نہ اپنے لیے نہ اپنے بچوں کے لیے یہ لعنت نہیں لے سکتا. تو یہ ضرور ہے, قرآن مجید ضرور پڑھ لیں کہ جو جھوٹا الزام لگاتا ہے اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے کیا لکھا ہے. ٹھیک ہے, تو میں اس معاملے میں بہت کلیئر ہوں اور مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا اگر کوئی میرے پہ جھوٹا الزام لگائے. میں اللہ تعالیٰ کو جواب دینا, میں نے کسی اور کو جواب دینا. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں ہم صبر کر رہے ہیں اور میں اور میری ٹیم بڑی کلیئر اس معاملے میں کہ کسی بھی صورت میں عوام کو تنگی برداشت نہیں کی جائے گی. آج اسی بات سے ہائی کورٹ میں اگر ویٹلی ہوئی ہے. اچھا, میرے علم میں نہیں ہے, لیکن اگر کوئی اپنی لائنز کراس کرے گا تو اسٹیٹ موجود ہے. تو میری اس لیے ریکویسٹ ہے کہ تمام لوگوں سے کہ اپنا کام کریں. آپ کا کوئی ایشو ہے تو ضرور ہائی لائٹ کریں, آپ کا فرض ہے, آپ کا حق ہے کہ آپ ہائی لائٹ کریں, لیکن لائنز کراس نہ کریں. کافی سوال مریض کو بھی ایشوز یہی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ سیکرٹری صاحب کے پاس 2 ڈپارٹمنٹ ہیں اور ان سے ملتے نہیں ہیں, ان کے مسائل حل نہیں ہوتے. سیکرٹری صاحب ان کے نوکر نہیں ہیں. سیکرٹری صاحب پورے عوام کے پنجاب کے ملازم ہیں. وہ صرف کسی ایک اسپیسیفک ادارے کے لیے ملازم نہیں ہیں. ان کی ذاتی اگر کوئی چیز ہے تو وہ ٹھیک ہے, مگر اگر ان کو رینوویشن سے اعتراض ہے تو اس کا ایڈریس ہم نہیں کریں گے, نہ ہم نے کرنا ہے. ہاں, اگر ان کا کوئی ذاتی کسی کا مسئلہ ہے, کوئی چیز ہے, تو وہ ضرور کریں گے. سیکرٹری صاحب یا منسٹر صاحب کسی بھی صورت کسی ایک آرگنائزیشن کو جواب دے نہیں ہے. یہ پبلک کو جواب نہیں, اور انہوں نے وہ چیز کرنی ہے جو پبلک کے لیے فائدے میں اور پبلک کو اس کا ایڈوانٹیج ہوگا. اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں. اور میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں, میں بڑا صبر والا آدمی ہوں, اور لیکن اس کے ساتھ ریٹ آف دا اسٹیٹ قائم کرنی بھی آتی ہے, تھوڑی بہت سیکھ لی ہے. تو پلیز اس کا بھی خیال کریں. پیٹ اسکین جو مشینیں ہیں ان کی بڑی ضرورت ہے ہسپتالوں کو, اور پی کے ایل آئی میں لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں. اسی طرح ایک شوکت خانہ میں اور ایک مغل میں ہے پیٹ اسکین, اور پیٹ اسکین بہت ضروری ہے. وہ کائنڈلی ہمارا ایک نہیں, دیکھیں بڑی 1 ارب روپے سے زیادہ کی مشین ہے, آلریڈی ہماری 2-3 کام کر رہی ہیں. ایک ابھی پنجاب میں اور آ رہی ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے لوڈ کم ضرور ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. بہت شکریہ, تھینک یو. وقت ہوا ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. اور بات کریں گے اسلام آباد ہائی کورٹ میں العزیزیہ ریفرنس پر سماعت جاری ہے. آپ کو بتائیں نیب نے ایک بار پھر العزیزیہ ریفرنس دوبارہ احتساب عدالت بھیجنے کی استدعا کی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ ریفرنس دوبارہ احتساب عدالت بھیجنے کی نیب استدعا مسترد کر دی. گزشتہ سماعت پر بھی عدالت نے کیس واپس احتساب عدالت بھیجنے کی نیب استدعا مسترد کی تھی. اس موقع پر جسٹس میاں گل اورنگزیب نے کہا, نیب آپ کو بہت رعایت دے رہی ہے, پتہ نہیں آپ کیوں نہیں لے رہے. جسٹس گل اورنگزیب کا نواز شریف کے وکیل سے مکالمہ. انہوں نے کہا, نیب تو آپ پر احسان کر رہا ہے, آپ کیوں نہیں لے رہے, احسان بھی تو دیکھیں کیسا ہے. یہ کہنا تھا وکیل نواز شریف امجد پرویز کا, جس پر جسٹس گل حسن اورنگزیب نے کہا, العزیزیہ کا فیصلہ کالعدم ہوگا اور آپ کے موکل مجرم نہیں رہیں گے. جس پر اعظم نذیر تارڑ نے کہا, معاملہ واپس ٹرائل کورٹ جانا ہے تو بعد میں بھی ہمیں یہیں آنا پڑے گا. نیب نے ایک بار پھر العزیزیہ ریفرنس دوبارہ احتساب عدالت بھیجنے کی استدعا کی تھی, جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ ریفرنس دوبارہ احتساب عدالت بھیجنے کی نیب استدعا مسترد کر دی. گزشتہ سماعت پر بھی عدالت نے کیس واپس احتساب عدالت بھیجنے کی نیب استدعا مسترد کی تھی. العزیزیہ ریفرنس پر سماعت استغاثہ کیس ثابت کرنے میں ناکام ہو تو شریک ملزم کے بیان پر انحصار نہیں کیا جا سکتا, یہ کہنا تھا وکیل کا. بدقسمتی سے ذوالفقار علی بھٹو کی سزا سے متعلق صدارتی ریفرنس 11 سال سے سنا ہی نہیں گیا. اس ریفرنس پر فیصلہ ہونا ضروری ہے. صدارتی ریفرنس پر سماعت کے دوران چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریمارکس. سماعت جنوری تک ملتوی کر دی گئی. مختصر حکم نامہ لکھواتے ہوئے کہا, ہائی کورٹ کا عدالتی دائرہ اختیار دیکھا جائے گا کہ قتل کیس براہ راست کیسے سنا.
عدالت وعدہ مواب گواہوں کے بیانات اور حقائق پر بھی معاونت چاہتی ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کے ورثاء میں سے کوئی بھی فریق بننے کی درخواست دے سکتا ہے۔ عدالت نے سابق چیف جسٹس نسیم حسن شاہ اور جسٹس دوراب پٹیل کے انٹرویوز کے مکمل ٹرانسکرپٹ بھی طلب کر لیے۔ جسٹس ریٹائرڈ منظور ملک کو عدالتی معاون مقرر کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ دیگر معاونین سے بھی رائے طلب کی جائے گی۔ احمد رضا قصوری نے رضا ربانی کے نام پر اعتراض اٹھاتے ہوئے کہا عدالتی معاون غیر جانبدار ہونا چاہیے۔ علی احمد کرد بولے کئی عدالتی معاونین کا انتقال ہو چکا، کیا عدالت افسوس کا اظہار نہیں کرے گی؟ چیف جسٹس نے کہا کرد صاحب یہ کیس بھی سنجیدگی کا متقاضی ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔